अच्छा, ये दोबारा मैं वीडियो लाया हूँ, ये पार्ट 2 है। स्ट्रीम का प्रॉब्लम आ गया था, तो वो मैंने उसको क्लोज़ कर दिया था, तो कुछ वहाँ से चीज़ें जो है ना मैं वीडियो पार्ट 2 में अपने में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ, तो आप इसको देख लें। मैं जो है ना इसके ऊपर लिख दूँगा, थंबनेल के ऊपर जो फर्स्ट वाला है उसके पार्ट 1 है और ये वाला पार्ट 2 है, पार्ट 2 पे लिख दूँगा। तो शुरू करते हैं मैं अपनी वीडियो को जहाँ से मैंने पार्ट 1 में छोड़ा था, उससे आगे बात करते हैं। ऐसे ऐसे लेजेंड हैं कि जिनके बारे में अगर हम बात करें ना, तो इंसान सोच भी नहीं सकता कि उनके अंदर कितना टैलेंट है। मैं अगर आपको बताऊं, इस टाइम पे पाकिस्तान के जो यूट्यूबर हैं ना, कि जिसमें सबसे पहले नंबर पे आ रहे हैं शाम सरवर साहब हैं, उसके बाद तैमूर परदेसी साहब हैं, हकीकत टीवी वाले हैं, ठीक है, इसी तरह इमरान अली दीना साहब हैं। इसके अलावा ज़ाया ये नहीं है कि उनका यूट्यूब ही सोर्स है, लेकिन अगर आप यूट्यूब बंद कर देंगे तो ये सब सिखाएंगे कैसे, हमें बताएंगे कैसे। ठीक है, मैं यही कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान को हमें आगे लेके जाना चाहिए। हमें अपने सिक्योरिटी सिस्टम को इतना हाई अलर्ट करना चाहिए कि कोई इस तरह का अगर कोई कदम उठाता भी है, कोई इस तरह की जो है ना फसादी वीडियो करता है, तो मॉनिटर किया जाए, उसको फ़ौरन पकड़ा जाए, तो ताकि जो है ना उसकी बकाया तौर पे उसके ऊपर कार्रवाई की जाए। सब असूल पॉलिसी अपनानी चाहिए। ये तो नहीं हुआ बात कि जो हुआ तो उन्होंने यूट्यूब बैन कर दिया, फलां बैन कर दिया, ये हुआ, ये सब बातें बेबुनियाद हैं। ये जस्ट एक किस्म का जो है ना पाकिस्तान को डाउन करने की बात है। अगर आप ऑनलाइन स्टडीज़ को देखें, अभी इतना बुरा हाल है पाकिस्तान में, किसी की कोई सोच नहीं है। तो अगर आप यूट्यूब को बंद कर देंगे तो जो लोग यहाँ से अर्न कर रहे हैं या उसके अलावा जो यहाँ से पढ़ रहे हैं, सीख रहे हैं, वो लोग कहाँ जाएंगे? ठीक है, तो देखें अभी इस टाइम पे अगर यूट्यूब को जहाँ तक है, तो वहाँ पे अगर आप वो ब्लॉक भी कर देंगे तो यूट्यूब को कोई फ़र्क नहीं पड़ना। क्यों? क्योंकि वो तो ग्लोबलाइज है। और इस टाइम पे अगर आप देखें तो हमारा जो पड़ोसी मुल्क इंडिया है, गूगल का जो हेड है ना इस टाइम पे इंडिया का, वो बंदा है। ठीक है, तो मैं ये चाहता हूँ, मैं आवाम से भी ये अपील करता हूँ कि वो बड़े रहनुमा, इस्लामी रहनुमा हमारे जो मुख्तलिफ़ मसालिक को लीड करते हैं, जो सिपा सहाबा के बड़े हैं, अहले तशी इस मसलक के बड़े हैं, उन सब से मेरी यही गुजारिश है कि वो अगर उनका कोई आपस में तज़ाद है ना, तो और भी बहुत सारे तरीके हैं कम्युनिकेट करने के। देखें, अब यूट्यूब पे उन्होंने डाली वीडियो, सिपा सहाबा वालों ने अहले तशी मसलक के ख़िलाफ़, उन्होंने नीचे कमेंट दे दिया अहले तशी वालों ने। ठीक है, तो मसला क्या बना यहाँ पे कि कमेंट में क्या लिखा, मुनाजरा करो। जब मुनाजरे की बारी आई, उससे पहले ही जो जिसने कमेंट किया है उसको उठा के ले जाया गया। जो सिपा सहाबा वाला था उसने अपने इस चैनल से वीडियो डिलीट कर दी। साइबर क्राइम सिक्योरिटी वालों ने कहा जी उसने तो वीडियो अब डिलीट कर दी है, अब मकसद ही नहीं बनता कि हम उसको करें। ये तो कोई तरीका ना हुआ। अब ये बात करने का मकसद नहीं है कि हम यूट्यूब को कहेंगे जी वो इसको रिमूव करें। यूट्यूब का काम नहीं है इसको रिमूव करना। आपका काम है अपनी एक ऐसी पॉलिसी बनाएं कि जिससे आप मॉनिटर करें कि कौन सा आदमी क्या पोस्ट कर रहा है, क्या अपलोड कर रहा है। ठीक है, बारी आती है वैसे कोई बात करने की तो आप तो उड़ चढ़ के बात करते हैं। क्यों? जब अपने ही दीन की बात आई, अपने मुल्क की तरक्की की बात आई, तो आप बैन कर रहे हैं। ये कौन सा तरीका है? ये कोई तरीका नहीं है। तो मैं उन लोगों से अपील करता हूँ कि वो लोग जो आईटी फील्ड से रिलेटेड हैं, या वो लोग जो फ्रीलांसर हैं, यूट्यूबर हैं, या इस तरह जो स्टूडेंट्स हैं जो अभी फ्रीलांसिंग कर रहे हैं, मैं पहले बता चुका हूँ कि 300 बिलियन डॉलर पाकिस्तान में आते हैं माहाना। ठीक है, किससे? यूट्यूब से। ठीक है, और इसके साथ साथ जो फ्रीलांसिंग कर रहे हैं, मुझे बताएं ये इकॉनमी हम पाकिस्तान की स्ट्रांग होगी इससे कि डाउन होगी? हुकूमत को तो पता ही नहीं है कि आईटी क्या चीज़ है। बात करते हैं जी पाकिस्तान को डिजिटलाइज करने की, 5G लॉन्च कर देने से कुछ नहीं होता। मैं पहले भी वीडियो में बता चुका हूँ कि नोटिसों से कुछ नहीं होता। हिकमत अमली स्ट्रांग होनी चाहिए बंदे की, नहीं तो इंसान का बेड़ा गर्क हो जाता है। ये मैं इसलिए बात कर रहा हूँ। देखिए, मैं बात करने का मकसद सिर्फ मेरा ये है कि मैं सिर्फ आप लोगों से ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि मेहरबानी करें, आप हमारा साथ दें, ताकि जो उनसे ना एक ऐसी कंपेन जो हम चला रहे हैं कि जिसमें आईटी को प्रमोट किया जाए, ना कि बैन किया जाए, ब्लॉक किया जाए। ज़ाहिर है यूट्यूब भी एक आईटी का ज़रिया है, अर्निंग का तरीक़ाकार है। ब्लॉक कर देंगे तो क्या होगा? आगे पाकिस्तान की क्या हालत है? ना पेपाल वाले आते हैं, ना स्क्रिल आता है, ना अमेज़ोन आता है। कोई पॉलिसी अगर उनकी आती भी है, या हुकूमत नहीं मानती, तो या वो हुकूमत अमेज़ोन वालों की नहीं मानती, या वो अमेज़ोन वाले हुकूमत की नहीं मानते।
دیکھیں کچھ ایسی پالیسیز بنائیں کہ جس میں میوچل دونوں چیزیں ہوں، ٹھیک ہے نا، دونوں کی مانی جائیں. دیکھیں اب فری لانسرز ہیں کی میں بات کرتا ہوں، تو وہ یہ کہ اب وہ اگر ان کو پیسے چاہیے ہوں تو وہ پہلے پایونیر پہ جائیں گے، پایونیر والے آگے بینک میں بھیجیں گے، بینک سے وہ بیچارہ نکلوائے گا ٹیکسز کے بعد، کیا نکلے گا اس کا؟ کچھ بھی نہیں. اس کے ساتھ دیکھیں ابھی میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں، اگر بینک میں بھی ایک فری لانسر جاتا ہے نا، ایک یوٹیوبر جاتا ہے، میں اپنی بات کر رہا ہوں، میں جب وہاں گیا ہوں جی میں نے بتایا میں فری لانسر ہوں، تو کہتے ہیں جی فری لانسر کیا ہوتا ہے، کوئی وہ رجسٹرڈ نہیں ہے حکومتی طور پہ، اس لیے آپ اکاؤنٹ نہیں کھلوا سکتے. دیکھیں کتنی بے بنیاد بات ہے. اب ایک فری لانسر آدمی ہے وہ کہاں سے پیسے نکلوائے گا؟ میں اس لیے ویڈیو نہیں بنا رہا ہوں کہ میں اپنی پروموشن کر رہا ہوں چینل کی، یا میں آپ کو کہوں گا چینل کو سبسکرائب کریں، بالکل نہیں کہوں گا. میں صرف آپ کو یہ کہوں گا کہ ویڈیو پسند آئے میرا، اگر آپ کو جو ہے نا مقصد، اگر آپ سمجھ رہے ہیں نا میرا موٹیو ویڈیو بنانے کا، اپلوڈ کرنے کا، لائیو آنے کا، تو وہ یہی ہے کہ مہربانی کریں آپ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ہو کیا رہا ہے بھائی، آگے کیا ہونے والا ہے. اس سب چیز کو سمجھیں، دیکھیں، سوچیں، اس کے بعد آپ خود فیصلہ کریں آیا جو حکومت کر رہی ہے وہ کرنا چاہیے. چلیں میں مانتا ہوں وہ کنٹینٹ بلاک ہونا چاہیے کہ جس سے ہمارے اسلامی ثقافت پہ فرق پڑا ہے، اس پہ تو کوئی نہیں بولتا، کوئی نہیں بولتا اس پہ. آج تک چلتا آ رہا ہے نا میڈیا پہ کبھی کسی نے روکا ہے؟ نہیں آگے جا چکی. ٹھیک ہے، میں وہی بات کروں گا، بعد میں بار بار گھومتا کے وہیں پہ آؤں گا، صرف سمجھانے کی آپ کو کوشش کر رہا ہوں مختلف مثالیں دے کے کہ برائے کرم ایسا نہ کریں، کسی کے روزگار کے اوپر لات نہ لگنے دیں، کسی کا روزگار مت ختم کریں. تو دوستو ویڈیو اگر آپ کو پسند آتی ہے نا تو اس کو لائک کر کے شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، سوشل میڈیا پہ، فیس بک پہ، جہاں بھی آپ کے جو اکاؤنٹس ہیں وہاں شیئر کر دیں. واٹس ایپ پہ شیئر کریں، اپنے رشتہ داروں کو بتائیں، ان لوگوں کو بتائیں کہ جن کو ابھی تک نہیں پتہ اور وہ لوگ آن لائن کام کرتے ہیں تاکہ ان کو فائدہ ہو. اور اس کے میں نے پارٹ 1 جو میں نے اپنا بنایا اس میں ڈسکرپشن میں نے دے دی ہے لنک بھی دیا ہے ویڈیو کا، پارٹ 2 کا بھی، 1 کا بھی، اور اس کے اندر میں نے میل آئی ڈی اپنی دے دی ہے. اس میں آپ جا کے اپنے خیالات کا اظہار کریں کہ آپ کیا کہتے ہیں. پھر میں اگلے سیشن میں جب آؤں گا لائیو تو آپ کی ساری جو کومنٹس ہوں گے یا آپ کے جو میلز آئی ہوں گی ان کے اوپر میں بات کروں گا، اور پھر ہم مل کے حکومت کو اپیل کریں گے، آگے کسی بڑے سے بات کر کے اس میسج کو آگے پہنچائیں گے جی عوام بھی چاہتی ہے. تو آپ میرا ساتھ دیں یہاں پہ، ٹھیک ہے، کہ یوٹیوب بند نہ ہو، بہت سارے لوگوں کا جو روزگار ہے وہ بند نہ ہو. تو مجھے دیں اس وقت اجازت، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، نہیں کہوں گا سبسکرائب کریں، دل کریں مانیں ویڈیو پسند آئے تو سبسکرائب کریں، نہیں تو نہ کریں. لائک کریں ویڈیو پسند آنے کی صورت میں، اور شیئر کریں. اگر ویڈیو آپ کو پسند نہیں بھی آتی نا، کم از کم شیئر کر دیں کیونکہ ہو سکتا ہے کسی اور کو بھی پسند آ جائے. تو ٹھیک ہے، مجھے دیجیے دوستو اجازت، اگلی ویڈیو میں اگلے سیشن میں ملیں گے دوبارہ سے. مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ.